बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जो सबसे पहली बात है वो सर्वे से मुतल्लिक थी। मैंने आपको बताया था कि अदनान आदिल जो जर्नलिस्ट हैं उन्होंने एक ट्वीट किया और ये कहा कि पंजाब में राजदारी से एक सर्वे कराया गया है और उस सर्वे में मकबूलियत 17% निकली है। और मैंने आपसे पूछा था, चूंकि उन्होंने किसी सियासी जमात का जिक्र नहीं किया था, कि आया ये सर्वे कब हुआ है, किसने कराया है और कौन सी ऐसी सियासी जमात है जिसकी मकबूलियत 17% निकली है। तो वो सर्वे वाली बात दुरुस्त साबित हुई है और आदादो शुमार सामने आ गए हैं और ये भी पता चल गया है कि वो सर्वे किसने किया है। अब ये तमाम तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन आपसे पहले एक जाती दरखास्त भी करनी है कि मैंने व्हाट्सएप चैनल भी बनाया है। मैं उसका जो लिंक है वो टॉप कमेंट कर देता हूं, कमेंट्स में करके पिन कर देता हूं। उस पर क्लिक करेंगे तो आप मेरे व्हाट्सएप चैनल के साथ कनेक्ट हो जाएंगे, ताकि वीडियोस भी टाइम पे आपको मिले और बाकी अपडेट्स भी मुल्क भर में जो हो रहा होता है वो आपको मिलती रहे। अच्छा, अब ये जो सर्वे वाला मामला है, ये सर्वे कब हुआ और इसमें कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया, और मैंने आपसे सिर्फ एक सवाल पूछा था कि कल कि वो कौन सी जमात हो सकती है जिसकी 17% मकबूलियत हो, और आप लोगों ने जो जवाब दिया था वो जवाब दुरुस्त साबित हुआ है और ये वही पार्टी एट द एंड साबित हुई है। रिपब्लिक पॉलिसी वालों की जानिब से ये सर्वे किया गया है और ये जुलाई के महीने के अंदर किया गया है। एक स्नैपशॉट सर्वे है ये, और लाहौर की जो तमाम यूनियन काउंसिल हैं, 274 यूनियन काउंसिल्स में से 3000 लोगों से ये पूछा गया है कि अगर आपको इस वक्त वोट कास्ट करना पड़े या आपने वोट देना हो तो आप किस जमात को वोट देंगे। तो आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि उनमें से 51% ने, 51% ने यह कहा है कि वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को वोट करेंगे। चले, अगर 51% इज अ ह्यूज नंबर, क्योंकि आपने एक चीज देखनी है कि जब ये सवाल हुआ है तो मुल्क में कोई इलेक्शंस नहीं हो रहे होते और लोगों में आमतौर पर रुझान वोटिंग का उस चीज को उस वक्त होता है जब कोई माहौल बना हुआ हो। इस वक्त कोई इलेक्शन का माहौल नहीं है, ज़िमनी इलेक्शंस है और उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करिए कि हमने हिस्सा नहीं लेना, तो वो हिस्सा नहीं लेंगे तो फिर ये भी एक सवाल है कि वोटिंग टर्न आउट कैसा होगा, लोगों की उसमें दिलचस्पी कैसी होगी। तो तहरीक इंसाफ के लिए 51% और मुस्लिम लीग नून के लिए 16% लोगों ने कहा है कि हम वोट डालेंगे। अब अदनान आदिल साहब जो हैं वो 17% कह रहे थे और जो रिपब्लिक पॉलिसी का सर्वे है वो 16% कह रहा है। उसके बाद दीगर जमातें हैं और पीपल्स पार्टी के लिए 3% लोगों ने ये कहा है कि हम ये करेंगे। तो हम इसको यूं कर लेते हैं कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों को भी अगर मिला लिया जाए तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हाफ भी नहीं बनता। यानी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का 16 और 3% 19% बनता है, और 19 को डबल करें तो वो आपको पता है कि 38 बनता है। तो उसके बावजूद अगर यानी पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को जो दोनों को मिलके है उसको डबल करके भी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से वोटिंग पैटर्न उतना नहीं बनता। ये हो गई एक बात कि सर्वे जो है वो अपनी जगह के ऊपर दुरुस्त साबित होते हुए दिखाई देंगे या नहीं देंगे, ये इलेक्शन के अंदर पता चलेगा। उसके बाद एक चीज और है, और वो इन जमातों की मकबूलियत को लेकर या बाकी चीजों को लेकर जरा क्लैरिटी हो जाती है। हमने इलेक्शन से पहले 2 जमातें देखी, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन बनाई गई जो खैबर पख्तूनख्वा में थी, और पंजाब के अंदर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनाई गई। इन सब का मकसद ये था कि तहरीक इंसाफ के लोग जो जिनको छुड़वाया जा रहा था या जो छोड़ रहे थे उनको वहां पे शामिल किया जाए और एक डेंट डालने की कोशिश की जाए और तहरीक इंसाफ की मुतबादिल जमात खड़ी की जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। अब वो जो जमात है उसकी अपनी ईंटें बिखरना शुरू हो गई हैं, जिसकी एक मिसाल इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है। उसमें कर्नल हाशिम डोगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर के अंदर पंजाब में वजीर दाखिला के मनसब के ऊपर फाइज थे, वो जनाब उन्होंने रात ट्वीट किया आधी रात को 12:23 के ऊपर और कहा कि मैं इस्तेहकाम पार्टी छोड़ने का ऐलान करता हूं। फिर बहुत सारे लोग भी बड़े शरारती हैं, तो उनका ये भी कोई पार्टी थी, इस्तेहकाम भी कोई पार्टी है। और फिर एक सवाल उनसे जरूर हुआ कि आखिर क्या वजह है, क्यों छोड़ा है, कि कोई आप हिम्मत हार गए हैं या इस्तेहकाम पार्टी का जो मुस्तकबिल है वो तारीख हो गया है, या आपको इस चीज का इम्कान कोई नजर नहीं आता कि कल को वो हुकूमत में आ जाएंगे, या क्या कुछ है।
اچھا جو موجودہ سینیریو ہے اس میں ایک بات بہت آج کل بحث چل رہی ہے، جس طرح کل آپ نے دیکھا کہ تحریک انصاف نے یہ کہا کہ وہ کسی ایکسٹینشن کی طرف نہیں جائیں گی، پھر ہم نے یہ دیکھا کہ فیصل وافڈہ آئے اور انہوں نے تسلسل یا کنٹینیویشن کا لفظ استعمال کیا۔ رات کو رانا ثناءاللہ جو مسلم لیگ نون کے ایک رہنما ہیں اور شہباز شریف کے مشیر بھی ہیں سیاسی امور کے اوپر، انہوں نے ایک بڑی حیران کن بات کی۔ انہوں نے کہا جی جو مسلم لیگ نون ہے نا، نواز شریف ہمیشہ سروسز چیفز کی جو مدت ملازمت ہے اس میں توسیع کے وہ مخالف رہے ہیں۔ اب میرا ایک سوال ہے کہ وہ توسیع کے مخالف کیسے یا کب رہے ہیں؟ آپ یہ بات کرتے تو بات سمجھ آتی۔ تحریک انصاف اگر جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینے کے اوپر معافی مانگ رہی ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینے کی باری آئی تھی تو کیا مسلم لیگ نون نے ایکسٹینشن کے حق میں ووٹ نہیں دیا تھا؟ ایک بات۔ دوسری بات، کیا آپ کے اپنے لوگ جس طرح زبیر صاحب، زبیر عمر جو ہیں، جو آج کل تو نون لیگ کے ساتھ نہیں ہیں لیکن اس وقت نواز شریف کے اور مریم نواز کے سپوکس پرسن تھے، تو کیا وہ نہیں بتاتے کہ آپ نے جنرل باجوہ کو یا اسٹیبلشمنٹ کو پیغام دیا تھا کہ ہم غیر مشروط طور پر آپ کو توسیع کا ووٹ دینا چاہتے ہیں؟ جب آپ نے کہا تو پھر تحریک انصاف کو لگا کہ اگر ہم نے نہ کیا تو ہم قابو آ جائیں گے۔ تو اب یہ ساری بات جو ہے اپنی جگہ کے اوپر ہوگی، یعنی کہنے کا مطلب ہے کہ پھر آپ باتوں سے نہیں پہچانے جاتے، آپ اپنے کردار سے پہچانے جاتے ہیں کہ بھائی کیا آپ نے کیا یا نہیں کیا، اور پھر آپ اب کیوں کہہ رہے ہیں۔ اور ایک اور بات کہ ایکسٹینشن والی بات اپنی جگہ کے اوپر، تاریخ میں یہ بھی لکھا جائے گا کہ آپ نے آرمی چیف کا ٹینیور 3 سال سے بڑھا کر 5 سال کیا۔ اب اس کو اس لحاظ سے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایکسٹینشن نہیں ہے، ہم نے ٹینیور بڑھا دیا ہے، لیکن سب کو پتا ہے کہ آپ نے یہ کیوں کیا ہے۔ تو مسلم لیگ نون یہ نہیں کر سکتی کہ آپ اچھا بچہ بھی بنے، آپ اصول کی سیاست بھی کریں اور آپ سارے پرکس اینڈ پریولیجز بھی انجوائے کریں اور آپ سسٹم کی ساری ڈیمانڈز بھی پوری کریں۔ میرا خیال ہے پاکستان میں بچے کو پتا ہے کہ کون کیا کرتا ہے یا کیوں کرتا ہے، تو اب یہ باتیں غیر ضروری ہو گئی ہیں۔ اس کی ایک مثال یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں پہلے آپ نے وفاق کی سطح کے اوپر لے کے آئے، اب خیبر پختونخوا میں تحریک عدم اعتماد لے کے آنا چاہتے ہیں۔ وہ گورنر خیبر پختونخوا کہہ رہے تھے جی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اسلام آباد کی تابعداری چھوڑیں گے تو اگلے دن عدم اعتماد آ جائے گی اور ہم جب چاہیں خیبر پختونخوا میں عدم اعتماد لا سکتے ہیں۔ نہیں، میں اس حوالے سے بتانا پڑا، آپ کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں، مریم نواز، شاہد خاقان عباسی کے بیانات آپ کو یاد کرنے پڑیں گے کہ تحریک عدم اعتماد کو کب کامیاب بنایا جاتا ہے یا کب وہ کامیاب بن سکتی ہے، وہ ہم سب کو پتہ ہے۔ اچھا، اس کے بیچ میں جی آج کی ایک بڑی خبر یہ ہے کہ لاہور سے جو فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا ہفتے والے دن 9 مئی کے 2 کیسز کا، اس میں شیرپاؤ پل والا کیس ہے، اس میں جو راحت بیکری والا کیس ہے، ان دونوں کیسز کا فیصلہ آج سنایا جائے گا۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ جو فیصلہ سنایا جا رہا ہے اس فیصلے کے حوالے سے کیا وہی باٹا ریٹ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا وہی سزائیں ہوں گی یا اس بار کچھ مختلف ہوگا۔ دوسرا، لاہور ہائی کورٹ میں زرتاج گل اور اعجاز چودھری کی اپیلوں کے اوپر بھی سماعت ہونی ہے اور اس میں جو 2 رکنی بینچ ہے وہ سماعت کرے گا، اور زرتاج گل صاحبہ جو ہیں ان کی اپیل پر رجسٹرار آفس نے اعتراض یہ کر رکھا ہے کہ انہوں نے سرنڈر نہیں کیا ہوا۔ اعجاز چودھری جو ہیں وہ تو آلریڈی آپ کی کسٹڈی کے اندر ہیں، تو ان کے حوالے سے تو یہ بات نہیں کی جا سکتی۔ تو کیا لاہور ہائی کورٹ سے کوئی ریلیف مل سکتا ہے یا زرتاج گل کو کہا جائے گا کہ پہلے آپ گرفتاری دیں، سرنڈر کریں تو اس کے بعد؟ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔